अस्सलामुअलैकुम न्यूज़ स्पेशल से मैं हूं सलमान कियानी। नाज़रीन, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमले रोक दिए। अमरीका और ईरान के दरमियान सीज़ फायर का वक्त खत्म होने के बाद कशीदगी फिर बढ़ने का खदशा पैदा हो गया था, जिसको फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म की बर वक्त मुदाखलत ने बड़ी जंग को रोक दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर हमले रोक रहे हैं। अमरीकी सदर का मजीद कहना था ईरानी क़यादत के मुतफ़िक़ा तजावीज़ आने तक हमले रोकने का कहा गया है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी सफ़ीर का कहना है कुछ इशारे मिले हैं कि अमरीका आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म करने के लिए तैयार है। आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म करके अमरीका अमन को रास्ता देगा। ईरानी क़यादत का कहना है ट्रंप मुज़ाकराती टेबल पर सरेंडर टेबल में तब्दील करना चाहते हैं। क्या ट्रंप की फतह करार पाने की ख्वाहिश पूरी होगी और सीज़ फायर में तोसी के बाद ईरान और अमरीका के दरमियान मुस्तकिल जंग बंदी होगी? पाकिस्तान ने दोबारा ईरान और अमरीका को मुज़ाकराती टेबल पर बिठाने के लिए कोशिशें तेज कर दी हैं। क्या ईरान और अमरीका के दरमियान बर्फ पिघलेगी? क्या तीसरी आलमी जंग का खतरा टलेगा? सवालात बहुत से, इनके जवाबात के लिए अपने मौजूद पैनल की जाने बढ़ेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल्ला गुल साहब, चेयरमैन जवानान पाकिस्तान, उनके साथ साथ डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा, माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार। तो सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे अब्दुल्ला गुल साहब से। अब्दुल्ला गुल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, अब एक दफ़ा फिर से सीज़ फायर को एक्सटेंड किया गया है, क्या देखते हैं, क्या चल रहा है पसे पर्दा, हकीकतें क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, जहां तक ताल्लुक है पसे पर्दा, मेरे ख्याल में अब आसाब की जंग शुरू हो चुकी है। हथियारों की जंग फिलहाल रुकी हुई है और मुझे ये रुकी हुई ही नजर आती है। मैं ये समझता हूं कि ये मुज़ाकरात जिस तरह से ट्रंप साहब ने अभी कहा है कि जी ये जुमे को दोबारा से शुरू हो सकते हैं, लेकिन ईरान की जानिब से अभी तक कोई ऐसी बात नहीं आई। इस्माइल बकाई साहब जो तर्जुमान है वजारत खारजा के, उन्होंने ये कहा था कि हम जो है वो जब तक के आबनाए हुर्मुज़ के ऊपर हमारे खिलाफ बंदिश रहेगी तब तक हम किसी भी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेंगे। हम बनना चाहते हैं लेकिन हम जो है वो धमकियों के साए में और जो एक जंगी कैफियत है उसके साए में हम किसी सूरत कोई मुज़ाकरात कबूल नहीं करेंगे। और ये बात ईरान ने साबित की। इन्होंने उनका एक जहाज पकड़ लिया और उसके ऊपर इल्जाम लगाया। देखें, दो चीजों पे अमेरिकन चल रहे हैं जो इस टाइम पे व्हाइट हाउस की जानिब से, एक इल्जाम और एक धमकी। फिलहाल ये दोनों कारगर नहीं साबित हो रहे, इसलिए उनको अपनी हिकमत अमली तब्दील करने की जरूरत है। बेहतर यह है कि मार्को रूबियो साहब को वो अपना काम करने दें, उनके काम के अंदर मुदाखलत ना करें। देखें, दुनिया के प्रोटोकॉल्स होते हैं कि जब भी आप कोई ट्वीट करते हैं या आप कोई इस किस्म का सोशल मीडिया पे पैगाम जारी करते हैं तो उसके लिए बाकायदा एक स्टाफ मौजूद होता है जो उसकी लीगल, उसकी पॉलिटिकल लैंग्वेज को, उसकी डिप्लोमेटिकल लैंग्वेज को समझता है और उसके बाद नोक पलक दुरुस्त करके माजी के ट्वीट्स के साथ मुताबिकत रखते हुए उसको फिर आगे लेके चलता है। लेकिन यहाँ जो मेरे ख्याल में 37 दिन में 24 घंटे होते हैं और ट्रंप साहब 37 के करीब ट्वीट भी कर देते होते हैं। और अब इसका इजहार तो खुद ब्राजील के सदर भी कर रहे हैं। अभी परसों उन्होंने जो कहा कि धमकी से सुबह होती है, धमकी से रात होती है, तो ये हो क्या रहा है? अब जो आबनाए हुर्मुज़ के ऊपर जब तक बंदिश रहेगी, ईरान के ऊपर तकरीबन 3600 डिफरेंट किस्म की सैंक्शन लगाई हुई हैं और तेल उनका वाहिद एक जरिया मुआश था जो कि उनसे थोड़ा बहुत जो हासिल कर लेते थे। अब उसके ऊपर भी जब वो बंदिश लगाएंगे तो ईरान तंग आमद बजंग आमद के ऊपर होगा। और जो अभी गैर मुसद्दका इतलात हैं कि 15 नॉटिकल माइल दूर से ईरान ने 2 अमेरिकन वेसल्स जो हैं, एक का तो नाम भी उन्होंने बताया है, मुझे ज़हन में नहीं आ रहा, उसको उन्होंने पकड़ लिया है। तो एक के बदले में 2, तो इसका मतलब तो वाज़ेह है कि अगर आप किसी की लाइफ लाइन के ऊपर पैर रखेंगे तो फिर वो चाहे कितना ही कमजोर क्यों ना हो, वो ये बिल्कुल सही बात आप कह रहे हैं। लेकिन सर, एक और जो चीज मैं जरा थोड़ा स्ट्रेटेजिकली इस चीज को देखना चाहूं तो जिस तरह से ट्रंप साहब की जो एक के बाद एक और मैसेज आ जाता है ट्रुथ सोशल पर, और जिस तरह से इन्होंने बार बार मैसेजेस करेंगे, अब ये करने लगे हैं, अब वो करने लगे हैं, हम ये कर देंगे, और उसके बाद फिर एक सीज फायर का भी फिर उनका आ जाता है कि जनाब ये भी कर ली। और फिर हमने वो भी देखा कि जहां पर उनका आया कि जनाब ये जो यूरेनियम है ये हमने बॉम्ब फेंक दिए
تھے اور اس کی وجہ سے بہت نیچے جا چکی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو صدر ٹرمپ ہیں وہ اپنی پوزیشن سے پیچھے جانا شروع ہو گئے. دیکھیں وہ گرگٹ تو ویسے ہی بیچاری بدنام ہے کہ وہ رنگ بدلتی ہے. باقی بھی دنیا میں بہت سارے ایسے چیزیں موجود ہیں جو منٹ منٹ اپنے رنگ بدلتے ہیں. ابھی جو جہاں تک نیوکلیئر ڈسٹ کی بات ہے، پہلی بات یہ ہے کہ IAEA کے مطابق ایسا کوئی تابکاری وہاں نہ پھیلی ہے اور نہ ایران کے پاس ویپن گریڈ کا کوئی ایسا موجود ہے. اور یہ بات میرے خیال میں جس کا کام اس کو ساجے IAEA باقاعدہ انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی، یہ اس کام کے لیے مختص ہے اور اسی کی بات کو مستند سمجھنا چاہیے. اپنی ڈومیسٹک آڈینس کو میرے خیال میں ٹرمپ صاحب سیٹسفائی کرنے کی بات کر رہے ہیں، جبکہ وہ ہونے نہیں والے، کیونکہ ان کا تمام ڈومیسٹک میڈیا ٹرمپ صاحب کی پالیسی کو جو ہے وہ سمجھ چکا ہے اور نکتہ چینی کر رہا ہے. 73% لوگ اس ٹائم پہ جنگ کے خلاف ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی سے اختلاف رائے رکھتے ہیں. مڈ ٹرم الیکشن ان کے سر پہ کھڑے میں ہیں اور اس ٹائم پہ سب سے زیادہ خسارے کا بجٹ بننے ان کا جا رہا ہے، جو کہ پہلے نہیں تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دنیا کے اندر معاشی مشکلات پیدا ہو رہی ہیں اور جس کا ابھی ازالہ کرنے کے لیے 30 ممالک نے یورپ کے اندر اکٹھ کیا تو اس کے اندر کیا نتیجہ نکل رہا ہے. دیکھیں اس کا مطلب واضح ہے کہ جتنا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اس معاملے کے اندر دیکھیں رنگ میں نہ بھنگ ڈالنے کی کوشش کریں، معاملات طے تھے. پاکستان نے بہت کوشش کی، پاکستان نے ایک سپیریئر کردار ادا کیا اور آج بھی کر رہا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ہفتے کے آخر تک انشاءاللہ کوئی مثبت سلسلہ نظر آ جائے گا. لیکن اب یہ جو اعصاب کی جنگ ہے اس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو سر یہ اعصاب کی جنگ آپ نے یقینی طور پر ساری ایک اچھا جو ہے یہاں پر اس کو ایک لفظ دے دیا. اعصاب کی جو جنگ ہے سر یہ کون جیت رہا ہے؟ کیونکہ جہاں پر ہم دیکھتے ہیں ایران کی جانب سے تو کوئی ایسا بیان نہیں آتا، ان کا ایک جو ہے 2 دن بعد 3 دن بعد کوئی اکا دکا سٹیٹمنٹ، وہ بھی شاید انہی کے ایک ریبٹل میں آ جاتا ہے. تو ٹرمپ صاحب تو بار بار اس کے پر جو ہے وہ ٹویٹس پہ ٹویٹس داغتے ہیں، ٹروتھ سوشل پر اپنے پیغامات جو ہیں وہ دیتے ہیں. تو یہ اعصاب کی جنگ بھی کیا ایران نہیں جیت رہا؟ دیکھیں یہ جو ایک محاورہ ہے چور مچائے شور، اور میرے خیال میں اٹ از سیلف ایکسپلینیٹری. اور ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں کہ کون ہے جس کے پاس گھڑی ہے. گھڑی امریکہ دیکھ رہا ہے بار بار، اور وقت ایران کے پاس ہے. کوئی بات نہیں، وہ انتظار کر لیں گے. ان کی ایک بہت بڑی ثقافت ہے، وہ پرانی ہسٹری ہے. مزے کی بات یہ ہے سلمان صاحب کہ آپ اگر غور کریں تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ امریکہ میں مظاہرے ان کی حکومت کے خلاف ہو رہے ہیں. لوگ گرفتاریاں دے رہے ہیں، سابق فوجی جو ہے وہ گرفتار کیے جا رہے ہیں اور حاضر سروس آرمی چیف کو نکالا جا رہا ہے. اور دوسری جانب ایران کے اندر جس کے اوپر بم پڑے، جس کے اوپر تباہی اور بربادی پھیر دی گئی، آج اس کی عوام اس کے لیے کھڑی ہوئی ہے اور اس کی حکومت کے سفر. یہ وطا عزو منتشا وطا ذلو منتشا. Now losers can't be choosers. میرے والد جنرل حمید گل رحم اللہ یہ کہا کرتے تھے کہ losers can't be choosers. جب آدمی لوز کر رہا ہو تو پھر وہ چوز نہیں کر سکتا. اس لیے یہ اعصاب کی جنگ ایران جیت چکا ہے. یہ نہیں ہے کہ جیت رہا ہے، اب صرف یہ ہے کہ بیسٹ ڈیل لوگ لینا چاہ رہے ہیں دونوں طرف. اور پاکستان کا یہ کام ہے کہ ثالث کے طور پر اپنی ایکسٹریم پوزیشن سے ایک مڈل گراؤنڈ کے اوپر لے کے آئے، ریالٹی کو سامنے رکھ کے. جو عرب دنیا ہے میرے خیال میں ان کا جو سیچوریشن پوائنٹ ہے آلریڈی وہ شاید کراس ہو چکا ہے. اس ٹائم پہ جو عرب دنیا کے اندر ایک بحران آیا ہوا ہے وہ اتنا شدید ہے کہ یہ جنگ رک بھی جائے گی تو یہ بحران ختم ہونے کا نام نہیں لے گا. یہ آپ لکھ لیں میری بات کو. دوسری جانب جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ ایران کے پاس اگر ایک میزائل اور ایک جو ان کے پاس ڈرون رہ گیا گا تو آبنائے ہرمز تو انہی کے کنٹرول میں رہے گی، کیونکہ کوئی بھی تھرڈ پارٹی انشورنس کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگی جو بحری جہازوں کے لیے. اور آبنائے ہرمز کا عالم یہ ہے کہ آبنائے ہرمز تو امریکہ نے پلیٹ میں رکھ کے ایران کو خود پکڑائی، کیونکہ اس سے پہلے ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ آبنائے ہرمز 100 ایٹم بم کے برابر کام کرے گی. لیکن اب ان کو یہ پتا چل چکا ہے امریکہ تو آج ہے، کل چلا جائے گا، پرسوں چلا جائے گا. 20 سال بعد افغانستان سے چلا گیا تھا نا، چلا جائے گا. پھر کس کے کنٹرول میں ہوگی؟ UAE کے کنٹرول میں ہوگی آبنائے ہرمز، یا آپ کے خیال میں بحرین کے کنٹرول میں ہوگی؟ تو بھائی جان
जिसका रकबा, वो आपने उर्दू की मिसाल सुनी होगी, हिस्सा बकदरे जुस्सा, तो जिसके पास जगह है, जिसके साहिल बड़ा है, जिसकी नेवल ताकत है, जिसने साबित किया। अभी देखिए ना, वो तो ये कहते हैं कि हमने तो अमेरिका जो है वो एक तरफ मज़ाकरात की बात करता है, दूसरी तरफ उनके जहाज़ों को पकड़ता है, उनके लोगों को यरगमाल बनाता है। ये कहाँ का इंसाफ है भाई? और अगर ईरान जो है, अगर अमेरिका की डोमेस्टिक ऑडियंस है, तो क्या ईरान की कोई डोमेस्टिक ऑडियंस नहीं है? यानी कि वही वाली बात है कि तुम्हारा कुत्ता कुत्ता और मेरा कुत्ता टॉमी। तो ये तो नहीं हो सकता। आपको तो ये मानना पड़ेगा कि ये, देखिए सारा मसला जो है ना वो एक ही है। आप जो है ना कोई इसके अंदर किरदार अदा करें, जो आप मेरे ख्याल में ये कर सकते हैं। आप वहां हमारे कुछ जो मेरे ख्याल में अमेरिका के अंदर अक्लमंद लोग बैठे हुए हैं, उनको ये पैगाम दें कि आप सिर्फ 2 घंटे के लिए व्हाइट हाउस का इंटरनेट बंद कर दें। वो अगर इंटरनेट बंद हो जाएगा ना, तो आप यकीन माने कि मायदा हो जाएगा, दुनिया सुकून में। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ठीक। आपसे इसी हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। एक ब्रेक का कहा जा रहा है, तो नाज़रीन एक मुख्तसर सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे।